अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम सना नूर है और मैं नाइटिंगेल आर्ट्स की चेयरमैन हूँ। और हम लोगों ने एक टॉक की सीरीज़ शुरू की है जिसमें हम क्रिएटिव इंडस्ट्री से मुंसलिक लोगों को, डिफरेंट लोगों को हम अपने इस टॉक शो पे बुलाएंगे और उनसे मुख्तलिफ हवालों से क्रिएटिव इंडस्ट्री के बारे में जानने के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इसी सिलसिले में हमारे साथ आज मौजूद है डॉक्टर वकार अजीम, जो पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स के साथ मुंसलिक हैं और इनका थिएटर में 24 साल का तजर्बा है और इन्होंने लोकल लेवल पे, प्रोविंशियल लेवल पे थिएटर के हवाले से बहुत काम किया है, ख़ास तौर पे ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग में। और इन्होंने 2 नॉर्वेजियन प्रोजेक्ट्स अभी पिछले दिनों कंप्लीट किए हैं जिसमें इन लोगों ने ग्रास रूट लेवल पे जाके थिएटर की ट्रेनिंग की थी और कैपेसिटी बिल्डिंग की थी। मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ वकार अजीम साहब, और हम आगाज़ करते हैं। आप कुछ बताना चाहेंगे कि थिएटर इंडस्ट्री पाकिस्तान में किस तरह से जो है वो डेवलप हुई, इवॉल्व हुई, इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री क्या है और आप किस तरह से देखते हैं पाकिस्तान की थिएटर इंडस्ट्री को? जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान वो खिता है, ये पहले कंबाइन था, जाहिर है हिंदुस्तान था कंबाइन। पार्टीशन से पहले यहाँ जो थिएटर की रिवायत है खित्ते में तो बहुत पुरानी है। सबसे पुरानी रिवायत जो है ये हिंदी के जो हमारे देसी महीने होते हैं उनका साल है बिक्रम अजीत सिंह। राजा बिक्रम अजीत सिंह जो है हज़रत ईसा से तकरीबन 200 साल कबल था और बिक्रम अजीत सिंह का जो सिंहासन था उसकी दोनों तरफ 16-16 बुत थे और हर बुत के साथ एक कहानी मंसूब थी। मतलब कोई हवा का खुदा है, कोई पानी का खुदा है और उसकी कहानी जो थी वो थिएटर की फॉर्म में की जाती थी। ये इनफॉर्मल थिएटर तो है। और फिर किस्से कहानी जो मुसलमान थे वो भी अपनी रिवायात को उजागर करने के लिए पहले अल्लाह ताला से मंसूब जो मुख्तलिफ गॉड्स की कहानियाँ, फिर उसके खुदा के हवाले से कहानियाँ होती थी। और फिर बादशाहों के दरबारों में ड्रामा हुआ। जो उर्दू अदब का पहला ड्रामा है वो तकरीबन 18वीं सदी में शकुंतला जवान, काजिम अली जवान, ये है मुगलों का जो आखिरी दौर है उसमें उर्दू अदब का पहला ड्रामा शकुंतला हुआ जो कि काजिम अली जवान ने लिखा। और वो ड्रामा थिएटर नहीं हुआ था क्योंकि वो ट्रांसलेशन थी संस्कृत के खेल की। और नवाब वाजिद अली का जो दरबार है बहुत मशहूर था। नवाब वाजिद अली मुख्तलिफ रहस करते थे, म्यूज़िक बनाते थे और उन्होंने उस दौर में जो उन्होंने पहला एक रहस बनाई, लोक रहस, उसके अंदर 1 लाख रुपया मंथली खर्च करते थे और 1 साल उसकी रिहर्सल चलती थी। ऐसा ड्रामा होता था। उर्दू तक का जो पहला ड्रामा कहलाया वो था इंदर सभा। इंदर सभा नवाब वाजिद अली के दौर में हुआ था। अमानत लखनवी को टास्क दिया गया था। अमानत लखनवी उस दौर के लिखने वाले थे। उन्होंने कहा कुछ दिल लगी का सामान हो, तो राजा इंदर, एक परियों के राजा की कहानी अमानत लखनवी ने लिखी और वो उर्दू अदब का पहला ड्रामा कहलाया। और वो ड्रामा वहीं दरबार में हुआ था। तो दरबारों में, मेले ठोलों के अंदर मुख्तलिफ जो हमारे फोक है उसमें तो ड्रामे होते थे, लेकिन बाकायदा जो था उसका रिवाज नहीं था। जो पहला बाकायदा थिएटर बनाया पुरसिंगम थिएटर, पहला बाकायदा पुरसिंगम थिएटर जो बनाया वो बनाया यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी ने। अच्छा, जबरदस्त। ईस्ट इंडिया कंपनी इस खित्ते में जो पहला थिएटर है जो अब हमारा अलहमरा थिएटर लाहौर है, बिल्कुल बिल्कुल, ये कंपनी का लिटिल क्लब थिएटर था। यहाँ पे जो ड्रामे होते थे इंग्लिस्तान से ही स्क्रिप्ट आता था, वहीं से हदायतकार आते थे, वहीं से फनकार आते थे। हमारे लोगों को जो मौका मिलता था सिर्फ हेल्पिंग स्टाफ जो था, इसमें क्राफ्टमैन रफ़ी पीर ज़्यादा जो है बहुत बड़ा नाम, जो इंडियन जो ईस्ट इंडिया कंपनी का थिएटर था उसमें क्राफ्टमैन थे। हमारे लोग हेल्पिंग स्टाफ में उस थिएटर का हिस्सा बनते थे, बाकायदा थिएटर नहीं होता था। पार्टीशन के बाद 2 जगहें जो हमारे हिस्से में आई, एक था ये अलहमरा थिएटर जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का थिएटर, और दूसरी रेडियो पाकिस्तान लाहौर जिससे अनाउंस हुआ था पार्टीशन। ये 2 कल्चर की जगहें थी। और ये जो थिएटर था इसके मालिक वो लोग बने जो कंपनी बहादुर के थिएटर में हेल्पिंग स्टाफ था। अब उनके पढ़े लिखे बच्चों ने कंपनी के छोड़े हुए स्क्रिप्ट जो थे अंग्रेजी के स्क्रिप्ट उनको, क्योंकि पता नहीं था थिएटर मुआशरे में जरूरत क्या है। हमारा पार्टीशन के बाद एक अलमिया ये रहा है कि हमेशा यही समझा गया कि शायद सिर्फ खेल तमाशा और एंटरटेनमेंट की ये कोई चीज है। अगर ये सिर्फ एंटरटेनमेंट की चीज होती तो ईस्ट इंडिया कंपनी अपने अफसरान की तरबियत के लिए वहां से इतनी दूर आकर थिएटर क्यों बनाती। तो वही अलमिया कि उन्होंने वही कंपनी बहादुर के छोड़े हुए स्क्रिप्ट जो थे पढ़े लिखे बच्चों ने ट्रांसलेट किए और थिएटर को जिंदा रखा। वही थिएटर वहीं से फैला पूरे पाकिस्तान में। प्लस लोक रहस वो रिवाज पा रही थी। आशिक जट
आशिक जट फोक जो म्यूजिक गा के थिएटर करते थे वो थिएटर करते थे। इसके अलावा उसी को आशिक जट का मशहूर थिएटर वो आगा अशर काश्मीरी के साथ भी परफॉर्म करते रहे। प्रोसिनियम थिएटर सिर्फ ये था, लिटिल क्लब थिएटर। और जो करने वाले थे ये सब जो थिएटर को जिंदा रखा था क्योंकि वहीं पे पब्लिक आती थी, देखना शुरू कर दिया लोगों ने। 64 में जब टेलीविजन आया, टेलीविजन में भी जो ड्रामा आया, रेडियो और थिएटर के फनकारों ने ही मिलकर टेलीविजन शुरू किया था। कवि खान साहब पहले हीरो आए 64 में, और जो ड्रामा था उसका नाम था लाखों में तीन। लाखों में तीन जो है वो डॉक्टर नो, डॉक्टर यस, डॉक्टर वट, ये तीन मेन किरदार हैं उसके, जिसके सिर्फ किरदारों के नामों से पता चलता है कि किस किस्म का थिएटर था। ये टोटल स्क्रिप्ट जो थे, इम्तियाज अली ताज रेडियो पाकिस्तान से लिखने वाला बड़ा नाम था। इम्तियाज अली ताज हैं। इम्तियाज अली ताज के यकबाबी ड्रामे के नाम से एक किताब शाया की पिछले दिनों, इदारा ये पंजाब यूनिवर्सिटी से शाया हुई, पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स ने उसमें मदद की उसकी। तो उसमें 32 प्ले हैं इम्तियाज अली ताज के। उसमें बॉक्स एंड कॉक्स है, तिल्ली फट गई, जितने भी खेल हैं, जब आप एक नाकिद की नज़र से पढ़ते हैं सब खेलों को तो पता चलता है कि वो सब तमाम कंपनी बहादुर के स्क्रिप्ट्स हैं। या अच्छा, अंग्रेजी में स्क्रिप्ट कहाँ से आए हैं? अंग्रेजी में भी लातीनी, जहाँ से ड्रामे का आगाज हुआ था, वहाँ यूनानी और लातीनी कहानियों से इंग्लिश में ट्रांसलेट हुए, वहीं से ट्रांसलेट होकर फिर उर्दू में हमारे यहाँ आया। उर्दू में भी एक दफा नहीं, कई दफा कॉपी भी होता रहा स्क्रिप्ट। उर्दू ड्रामे का ये अलमिया रहा कि अपनी कहानी हमारे यहाँ बहुत कम आई। हमारे यहाँ लातीनी कहानियां जो पहले अंग्रेजी में ट्रांसलेट हुई वही फिर उर्दू में ट्रांसलेट हुई, वो ज्यादातर स्क्रिप्ट हमें मिलते हैं। वो बिल्कुल। तो आगाज की जहां तक बात है, लाहौर से आगाज हुआ, लाहौर पार्टीशन के टाइम हमारे हिस्से में आया, 70s तक वो थिएटर चलता रहा किसी भी हालत में ट्रांसलेट होकर, जैसे वो थिएटर जिंदा रहा। 70 या 71 में जब अलहमरा को रिपेयर के लिए बंद कर दिया गया, जब वो थिएटर हॉल बंद हुआ तो जिन लोगों का रोजगार उससे वाबस्ता था वो बड़े परेशान हो गए। कुछ लोग तो बिजनेस छोड़ गए, बिजनेस तब्दील कर लिया। इम्तियाज अली ताज जो है उन्होंने शायद कारपेट मर्चेंट बन गए थे। कुछ लोग मुल्क छोड़ गए और एक खला पैदा हो गया। पब्लिक तो मौजूद थी, ड्रामा देखने वाले जो लोग थे उनको अट्रैक्ट किया फिर एंटरटेनर्स ने। एंटरटेनर जो जुगत लगाकर मजा लतीफा सुनाकर लोगों की तवज्जो हासिल करते हैं, उनको बाकायदा थिएटर हॉल की जरूरत नहीं होती, प्रोसीनियम की जरूरत, वो किसी भी होटल के हॉल में किसी भी जगह पे अपना एंटरटेनमेंट शो कर सकते हैं। उन लोगों ने जब अट्रैक्शन गेन की तो जब 2-3 साल के बाद अलहमरा दोबारा खुला तो असल जो आर्टिस्ट था वो खत्म हो गया था, वो एंटरटेनर आ गया था, वो पैसा भी कमा चुका था, उन्होंने पैसे की जरूरत पे अलहमरा को बुक करना शुरू कर दिया। और थिएटर के नाम पे वो, अब ये मजा जो है, मजा अच्छी चीज है लेकिन मजा है क्या, इसको डिफाइन करना बहुत जरूरी है। हम अपनी हकीकी जिंदगी में देखते हैं हम हंसते किस बात पे हैं? हल्का सा किसी को चोट लग जाए, कोई एक बैठने लगा, दोस्त दूसरे ने कुर्सी खींच ली और वो गिर गया, हम हंस पड़े। एक दोस्त किसी शीशे से टकरा गया, उसको पता ना चला, वो हम हंस पड़े। कुछ लोग कहते हैं मुझे फिल्म स्टार रंगीला को देख के हंसी आती है। क्यों हंसी आती है? उसकी शक्ल किसी शायद जानवर से मिलती है। ये सब हंसी के मौका जो रियल लाइफ में हम हंसते हैं। अगर वो कुर्सी खींची, जो शख्स गिरा वो ज्यादा जोर का गिर गया, उसको चोट लगे, खून निकल आया, तो हम नहीं हंसते। वो शीशे से टकराया और चोट लग के खून निकल आए, नहीं हंसेंगे। वो जिसकी शक्ल जानवर से मिलती है, ज्यादा रिजेम्बलेंस होगी, बाल भी निकल आए, तो हम हंस नहीं सकते। बिल्कुल यही एक थिन सी लाइन है मजाक में और फ्रस्ट्रेशन में। जब वो लाइन क्रॉस होती है, एक जुगत का मतलब होता है किसी की हल्की सी बेइज्जती की जाना। जवाब आता है उससे बढ़ के होती है। जब तीसरा जवाब आता है तो हम इखलाकियात का दायरा फैलाने जाते हैं। लेकिन फिर भी जब हंसते रहते हैं, इसका मतलब है कि आप फ्रस्ट्रेशन में जाना शुरू हो गए, बदला लेने का एक जज्बा पैदा होना शुरू हो गया। पूरा ड्रामा जब मजाक करने की कोशिश की जाएगी तो वो आप इखलाकियात के दायरे भी फैलाएंगे और फिर मुआशरे में फ्रस्ट्रेशन बढ़ाएगा। ड्रामे का जो असल मकसद है, नेचर और रवायत के कॉन्फ्लिक्ट को खत्म करना, ये ड्रामे का मकसद है। अगर ये मकसद खत्म हो जाए, ये कोई और मीडियम नहीं है जो इस सब्जेक्ट पे बात कर सके सिवाय थिएटर के। जिस मुआशरे में थिएटर की रिवायत कमजोर पड़ जाती है तो वहां पे फ्रस्ट्रेशन बढ़ती है, वहां पे अदम बर्दाश्त बढ़ती है। तो इसलिए थिएटर मुआशरे के लिए जरूरी है। जब 70 में थिएटर बंद हुआ तो मजाक वाले जो थे, जो जुगत लगाने वाले लोग, वो थिएटर में आ गए। और जब दोबारा खुला, वही दौर है जब फनकारों ने भूख हड़ताल की थी। भूख हड़ताली कैंप में भुट्टो साहब आए और भुट्टो साहब के साथ फैज अहमद फैज थे। तो उन्होंने इदारा जो पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स की बुनियाद रखी। फैज साहब को पहला चेयरमैन बनाया आर्टिस्टों के राइट्स की प्रोटेक्शन के लिए।
اس کے بعد یہ جو پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس بھی بنا اور راولپنڈی میں لیاقت میموریل ہال جو ہے وہ باقاعدہ اس نے کام کرنا شروع کیا. یہاں آرٹسٹوں کو ملازمتیں دی گئیں. ریپرٹری تھیٹر کا ایک سیکشن بنایا گیا جہاں آرٹسٹ کو فنکار کو ملازم رکھا جاتا تھا, اور ایک ریپرٹری تھیٹر میں بہت سے ڈرامے پروڈیوس کیے جاتے تھے جو ہمارا نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ ہماری ریپرزنٹیشن کر سکتے تھے. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ تھیٹر بھی قائم نہیں رہا. کچھ سیاستیں آڑے آتی رہیں اور کچھ کسی کی انا آڑے آتی رہی, اور وہ گروپ بھی ختم ہو گیا. اور تھیٹر وہ جو لاہور میں جگت بازی والا تھیٹر تھا, کوئی بھی ایسی چیز جو فرسٹریشن میں اضافہ کری ہو اس کی عمر 20 سال سے زیادہ نہیں ہوتی. 73-74 میں شروع ہوا تو 2000 تک پہنچتے پہنچتے وہ اتنی انتہا پہ پہنچ گیا کہ تھیٹر بالا خانہ بن کے رہ گیا تھا. فیملیز نے وہاں جانا چھوڑ دیا. پھر ضرورت تھی, ظاہر ہے لوگ چاہتے تھے ایک صحت مند تفریح چاہتے تھے. پھر کچھ پڑھے لکھے بچے جو تھے انہوں نے اب کی, پہلے تو ہم نے ٹرانسلیٹ کیا تھا ایسٹ انڈیا کمپنی کا چھوڑا ہوا اسکرپٹ. اب جو پڑھے لکھے بچے تھے ان کو نظر آئی ہالی ووڈ کی مووی, انہوں نے ہالی ووڈ سے اسکرپٹ کو کاپی کیا, اپنا پھر بھی جنریٹ بھی کیا. فینٹم آف اوپرا جیسے کھیل دیکھنے کو ملے ہمیں جس میں شاشر ابیل نے اور بائی لینگویل ڈراما. اور پھر فیشن کے طور پہ تھیٹر کو دیکھا جانے لگا. ہمارے یہاں پڑھے لکھے لوگ جو ہے اب تھیٹر جاتے ہیں. تھیٹر کا جو اچھا تھیٹر ہے, خیر وہ پیرلر وہ تھیٹر بھی چلا. پلس ایک ہمارے یہاں جو آرگنائزیشنز کچھ ایسی ہیں جو ایجنڈا بیس تھیٹر کرتی ہیں, جو انٹرنیشنلی فنڈڈ ہوتی ہیں, وہ ہمارے پارٹیشن کے خلاف, ہمارے مذہب کے خلاف ڈرامہ, ان کو ڈرامہ کرنا آتا ہے لیکن ان کے پاس ایک خاص ایجنڈا ہوتا ہے. اور پیرلر تھیٹر کے نام پہ وہ بھی ایک تھیٹر چلتا رہا. ہمارے یہاں جو فری دکھایا جاتا ہے, خرچہ بھی کیا جاتا ہے لیکن دکھایا فری جاتا ہے. اس کا کیوں فری دکھایا جاتا ہے کہ اس کے پاس ایک ایجنڈا ہوتا ہے. وہ تھیٹر بھی چلتا رہا. 2000 کے بعد سے بائی لینگویل تھیٹر کو فروغ ملا. اور بلیک کامیڈی ایسا مزاح جو اپنے اوپر ہنسنے کا موقع مہیا کرتا ہے. اپنے اوپر ہم تب ہنستے ہیں جب ہمارا سب کچھ اچھا ہو, کچھ خرابیاں ہوں ہم ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, ان پہ ہنستے ہیں. لیکن جب آلریڈی قوم کا مورال ڈاؤن ہو تو پھر آپ اپنی ان خرابیوں کو ہائی لائٹ کرنا شروع کرتے ہیں تو ہم مذاق بن جاتے ہیں. ہم اپنے آپ سے نفرت کرنے لگتے ہیں. ہم دو قومی نظریے پہ بنی ہوئی قوم ہے. نظریے کی بنیاد پہ مارز وجود میں آنے والا ملک, اور نظریہ کوئی مذہب کی بنیاد نہیں ہے. نظریہ ہمارا رہن سہن, رہنے کے طریقہ کار, رہن سہن, پہناوا, زبان, یہی چیزیں ہیں جو ہمیں قوم بناتی ہیں. بالکل ایسی. اگر ہم ان چیزوں سے نفرت کرنے لگ جائیں, ہم اپنی زبان سے نفرت کریں, ہم اپنے لباس سے نفرت کریں, تو پھر ہمارے ایک الگ وطن کا جواز باقی نہیں رہتا. تو جب ہم 98 میں ہم نے ایٹامک بلاسٹ کیا, اس کے بعد ہمارے بارڈر سیکیور ہو گئے, تب دشمن نے بھی سوچ لیا کہ اب بارڈر پہ اٹیک نہیں کیا جا سکتا, اب ان کی انٹیگریٹی پہ اٹیک کیا جائے. تب سے ہماری انٹیگریٹی پہ اٹیک ہو رہے ہیں, اور ہم تھیٹر یا ڈرامے کو صرف یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ شاید انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہے. اس وجہ سے کوئی ایسے ڈیفینس لائن مینٹین نہیں کی گئی کسی بھی لیول پہ, پالیسی میکرز کے لیول کے اوپر یا آرٹس کونسل کو بھی, کیونکہ 18 امینڈمنٹ میں آپ کو پتا ہے کہ منسٹری آف کلچر فیڈرل سے ختم کر دی, فیڈرل سے ختم کر کے پروونشل دے دیا. پروونسز کو جو فنڈ دیا جاتا ہے وہ آرٹسٹوں کی منتھلی بیسس کے اوپر امداد کرنا شروع ہو گئے, نہ کہ ان کو کام دیں یا ان کی رائلٹی کے ایشوز کو اجاگر کیا جائے. اس طرح آرٹسٹ کے بجائے بیکاری پیدا ہونے شروع لگے. امپاورمنٹ نہیں کی گئی, وہ نہیں, اس لائن کے اوپر پالیسیز نہیں بنائی گئی, اور وہ بس وہ صرف اس انتظار میں رہے کہ بس ہمیں پیسے مل جائیں گے, اور ریئل لائف ان کو چانس نہیں دیا گیا. ہاں جی, کام نہیں کروایا گیا, ایستھیٹک سینس کو ڈیولپ نہیں دیا گیا. ایک سوچ ڈیولپ ہوتی ہے نا, ایک ادب کے ساتھ, لٹریچر کے ساتھ ایک سوچ ڈیولپ ہوتی ہے. تو وقار صاحب تھوڑی سی آپ اس پہ بھی روشنی ڈالیں کہ کیا وجہ ہے کہ ہماری جو یوتھ ہے, ایک تو وجہ جیسے ابھی آپ نے اجاگر کی ہے کہ مجھے سمجھ میں آ رہا ہے کہ جیسے ہم نے اس کو فیملی نہیں رہنے دیا تھیٹر کو, جگت بازی اور ایک سلیپ سٹک کامیڈی کا وہ والا اس میں ایلیمنٹ آ گیا, جس کی وجہ سے سیریس لوگوں نے اس کی طرف آنا مناسب نہیں سمجھا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی کیا ایسی رکاوٹیں ہیں جس کی وجہ سے کوئی بھی بندہ یا یوتھ خاص طور پہ وہ اس طرف آ کے اس کو پروفیشن نہیں بنا رہی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے, میرا بھی خیال یوتھ اس طرف نہیں آ رہی, یوتھ آ رہی ہے اور بڑے جوش و خروش سے آ رہی ہے. اس وقت جو امید ہے تھیٹر کی وہ یوتھ سے ہے. ہمارے ہاں یوتھ فیسٹیولز جو ہوتے ہیں, جو یونیورسٹیز لیول پہ ہوتے ہیں, اس میں جو ادارے ہیں جس میں لاہور کے پنجاب یونیورسٹی ہے, جو ایگریکلچر یونیورسٹی فیصل آباد ہے, یہاں اقرا یونیورسٹی, اس تمام یونیورسٹیز کے جو گروپس آ رہے ہیں بہت ہیلدی, ان سے ڈرامے اور بہت اچھے آئیڈیاز دیکھنے کو مل رہے ہیں.
اگرچہ ہمارے ہاں کاپی کا رجحان تو شروع سے چلا آ رہا ہے, وہ کاپی بھی کرتے ہیں لیکن اپنی کہانی بھی نکال کے لے کر آ رہے ہیں, اور یہ ایک بہت صحت مند اور ایک امید والی بات ہے کہ یوتھ اس طرح سوچ رہا ہے. تعلیم کا مقصد بھی بنیادی طور پہ سوچنا, سوچ کو اجاگر کرنا. اگر آپ نے سوچنا شروع نہیں کیا, رٹا لگایا, امتحان پاس کر لیا, نمبر جتنے بھی لے لیے, تو تعلیم کا نے اپنا مقصد حاصل نہیں کیا. تھیٹر یا ڈرامے کا بھی بنیادی مقصد اپنے اصل کی طرف, اصل کیا ہے, نیچر, جس پہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے, نیچر کو پہچاننا, جو ہمارے یہاں غلط روایات کے خلاف آواز بلند کرتے ہوئے نیچر کی طرف واپس جانا, یہی تھیٹر کا مقصد ہے, یہی تعلیم کا مقصد ہے. جب تعلیم کا مقصد حاصل ہونا شروع ہوگا, اس کے ساتھ انشاءاللہ جو تعلیم بڑھے گی, اس طرح تھیٹر بھی ضرور پروان چڑھے گا. آپ کو وقار صاحب یہ لگتا نہیں ہے کہ تعلیم اگر تھیٹر کے حوالے سے یا ادب کے حوالے سے یا کریٹو اسٹڈیز کے حوالے سے دیکھا جائے تو پاکستان میں اس کی کچھ کمی ہے, مطلب کہ اس لیول کی ایفرٹس یا اتنا بڑا اس کو نہیں پرومیننس یا اس کو نہیں اجاگر کیا جاتا بہت زیادہ کہ اس طرف لوگوں کو جو ہے وہ بلایا جائے یا ان کے اندر یہ پیدا کیا جائے, موٹیویشن پیدا کی جائے کہ وہ آئیں اور اس کو جو ہے وہ جوائن کریں. اب جیسے یہ پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس ہے, ایک ادارہ ہے, کوئی پرائیویٹ سیکٹر میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں نظر آتی, کوئی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی طرف ہمیں زیادہ جانا چاہیے. کیا آپ کی کیا اس کے اوپر رائے ہے؟ ایسا شاید ماضی میں تھا کہ بہت زیادہ ایکسپوجر نہیں تھا, اور اداروں میں پاکستان میں باقاعدہ تھیٹر کے لیے کلاسز نہیں تھیں, صرف ایک میس کمیونیکیشن کا ڈپارٹمنٹ تھا جس میں آپ انفارمیشن کے حوالے سے باتیں لوگوں کو سکھاتے تھے. لیکن اب میڈیا اسٹڈیز بھی ہو رہا ہے, یونیورسٹیز میں باقاعدہ تھیٹر کا سبجیکٹ پڑھایا جانے لگا ہے. ہمارے ہاں جو میں نے ذکر کیا, نارویجینز نے 2 پروجیکٹ کیے, PMCA ڈراما کلاس پروجیکٹ جو 2000 سے 2003 تک رہا, اور اس کے بعد 2003 سے لے کر 2006 تک ہم نے ابسن ڈراما کلاسز کے نام سے ایک پروجیکٹ کیا. 3 سال کے 2 پروجیکٹ تھے. پہلے جو اس کا پہلا فیز تھا اس میں ہم نے 4 مہینے کے 3 ڈفرینٹ سرٹیفکیٹ کورس اور 1 سال کا ڈپلوما, 3 ڈپلوما اور 12 سرٹیفکیٹس ہم نے کروائے. دوسرے فیز میں ہم نے تمام پروفیشنل کیپٹلز میں جا کر باقاعدہ وہاں پہ ہم نے اسکیلٹیز کو تیار کیا اور یہ اس کو گراس روٹ لیول پہ انٹروڈیوس کروایا. اس کے بعد یہ ختم ہو گیا, اگرچہ اس میں بھی بہت سی ہرڈلز آئیں ہمارے یہاں, کیونکہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہ ہونے کی وجہ سے بہت سے ہرڈلز آتی ہیں, لیکن اس سے ایک لاٹ پوری تیار ہوئی, تھرو آؤٹ پاکستان میں تیار ہو گیا, جو جانتے ہیں تھیٹر کے کام کو جانتے ہیں, وہ اپنی اپنی سطح پہ سب لوگ کام کر رہے ہیں. آرٹس کونسل کی سطح پہ, گورنمنٹ کی سطح پہ اگر کام ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, یونیورسٹیز میں کام ہو رہا ہے, یونیورسٹیز میں گروپ بن رہے ہیں اور نوجوان اس طرف آ رہے ہیں, پڑھا لکھا نوجوان آ رہا ہے, اور وہ اچھا تھیٹر, کیونکہ ویژن بڑا ہو گیا نا, جب گلوبل ولیج بننے کے ساتھ ہمارے یہاں انٹرنیشنل چینلز دیکھے جانے لگے ہیں, ہمارے اپنے ملک میں بہت بے تحاشا چینلز آ گئے, کام کے مواقع بڑھ گئے ہیں, اس کام میں پیسہ بھی آ گیا, پیسہ ایک بزنس بھی بن گیا ہے. اس وجہ سے میرا خیال ہے مستقبل جو ہے وہ بہتر ہوگا, اور امید اچھے کی رکھنی چاہیے, ہمیں بھی اس سے اچھے کی امید ہے. بالکل بالکل, ہم تو بلکہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بھی تھوڑا سا جو ہے وہ ادب اور تھیٹر کے حوالے سے ایک اچھا سیریس تھیٹر, نہ صرف تھیٹر اس سے پروموٹ ہوگا بلکہ ملک آگے جائے گا, بالکل ہر چیز مطلب ایستھیٹک سینس ڈیولپ ہوگی, اس کے بعد آپ کے آرٹسٹ کی ایک جو ہے وہ شناخت بنے گی, پوری دنیا میں ایک پہچان بنے گی کہ جی ہمارے پاس بھی قابل لوگ موجود ہیں جو ایک اچھا اور سیریس تھیٹر جو ہے وہ پیش کر سکتے ہیں. وقار صاحب, تھوڑا سا میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ پاکستان میں اب جیسے ہمیں ٹیکنیکل فیسلٹیز اس طرح سے تھیٹر کے ماڈرن ٹیکنالوجی یہ وہ, اس کے حوالے سے جو ہے وہ کیا کس طرح کی سپورٹ کی آپ کو کمی نظر آتی ہے؟ پرائیویٹ سیکٹر کو بھی آپ اس پہ بھی آپ کچھ اپنا تبصرہ کر سکتے ہیں, اور گورنمنٹ کے سیکٹر اس پہ بھی تبصرہ آپ تھوڑا سا کر دیں. گورنمنٹ کے سیکٹر میں جہاں تک بات ہے, پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس کا جو ادارہ ہے, تمام ماڈرن فیسلٹیز یہاں موجود ہیں. اس کے علاوہ کچھ پرائیویٹ تھیٹرز میں بھی موجود ہیں. گورنمنٹ سیکٹر میں بھی جس میں پنجاب آرٹس کونسل کے پاس بھی بہت سارے ہالز ہیں, اور کچھ تمام آرٹس کونسل میں کام ہو رہا ہے, وہاں اکوپمنٹ بھی موجود ہے, لیکن اکوپمنٹ کے لیے ٹرین سٹاف موجود نہیں ہے. ضرورت ہے سٹاف کو ٹرین کروایا جائے. اگر یہاں پہ فیسلٹیز نہیں ہیں, ان کو بے شک باہر سے ہائر کیا جائے. ٹیکنیکل سٹاف جو ہے, لائٹنگ, ساؤنڈ کا سٹاف. ہمارے یہاں نیشنل کونسل آف دی آرٹ میں تو انٹرنیشنل جس میں یہاں فرانسس ریڈ آئے تھے راڈا یونیورسٹی لندن سے, انہوں نے یہاں کی ایک ورک شاپ کی, اور اس ورک شاپ سے ایک بہت اچھی لاٹ نکل کے آئی جو لائٹنگ کا سینس رکھتی ہیں. کچھ لوگ ہمارے یہاں راڈا یونیورسٹی لندن جاتے ہیں, وہاں سے سیکھ کر آتے ہیں, اور کچھ سیکھیں یا نہ سیکھیں, وہ ایک جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے اس کے لیے, ہاں وہ بڑا ہوتا ہے. لیکن ضرورت ہے کہ کام کو بھی سیکھا جائے اور کام کیا جائے, نہ کہ صرف سرٹیفکیٹ دکھا کے اس کی شیخی بگاڑی جائے. تو کام جو ہے بیسیکلی سمپل سا ایک فارمولہ ہے, آرٹ از ٹو کریٹ این افیکٹ.
इफेक्ट क्रिएट होगा तो आर्ट होगा, इफेक्ट क्रिएट नहीं होगा तो आर्ट नहीं होगा। बिल्कुल ऐसे ही। जितनी भी डिग्रीज हो जाएं, अगर इफेक्ट क्रिएट नहीं हुआ तो आर्ट नहीं हुआ। आर्ट नहीं और इफेक्ट इसके लिए है, मैसेज के लिए। बिल्कुल। अगर एक ऐसा ड्रामा किया जाता है जो बड़ा स्लो टेम्पो है और बहुत उसके ऊपर एलिफेंट हंटिंग वाली बातें की जाएं और आउटपुट कुछ ना हो, तो वो आर्ट नहीं है। आर्ट होता है या नहीं होता, आर्ट इफेक्ट करता है, इफेक्ट नहीं करता तो वो आर्ट नहीं होता। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। थोड़ा सा ये भी वकार साहब आप बताते चलें कि आपके ख्याल में हम लोग इसमें जिद्दत कैसे ला सकते हैं, हम अपनी थिएटर इंडस्ट्री को और मॉडर्नाइज कैसे कर सकते हैं। आप जैसे बाकी दुनिया में देखें, थिएटर ने बहुत तरक्की की है, उसमें उन्होंने टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल किया है, लाइट इफेक्ट जैसे अभी आपने किया। तो पाकिस्तान में आपकी क्या राय है कि हम इसमें जिद्दत किस तरह से ला सकते हैं? देखिए, हमारे यहाँ जो कमर्शियल थिएटर हो रहा है वहाँ टेक्नोलॉजीज की तरफ ज्यादा फोकस है। वहाँ फैंटम ऑफ ओपेरा जिस तरह था, उसमें टेक्नोलॉजी पे फोकस है, लेकिन स्क्रिप्ट पे फोकस कम है। टेक्नोलॉजी से ज्यादा हमें इफेक्टिव बनाने के लिए जरूरी है कि स्क्रिप्ट पे फोकस किया जाए। ऐसी कहानी जो हमारे मुआशरे के हमारे अपने कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, अपने कॉन्फ्लिक्ट्स को लेकर आया जा सके, ना कि हम इंटरनेशनल मीडिया से कोई कहानी कोई कॉन्फ्लिक्ट उठाते हैं और वो सिर्फ फॉर द सेक ऑफ मनी हम उसको करते हैं। ये नहीं होना चाहिए। अपनी बात जब होगी, हमारे लोगों की बात होगी, लाजमी उसको देखा जाए। सही बात है, वो आम आदमी के साथ जब जुड़ेगी, आम आदमी उसके साथ कनेक्ट कर सकेगा, वो सोच सकेगा कि अच्छा ये तो मेरा मसला है और ये मेरे मसले की बात हो रही है। लिखने के हवाले से हमारे यहाँ काम हो रहा है, हमारे यहाँ अफसाने की दुनिया में और नॉवल की दुनिया में बड़ी अच्छी कहानी आ रही है। वही लोग अगर थिएटर या ड्रामे के लिए भी लिखना शुरू करेंगे, जरा से उनको एजुकेट करने की जरूरत है, वर्कशॉप की लेवल के ऊपर उनको लाके कि थिएटर ड्रामे में और एक आम कहानी में क्या फर्क है। तो वही कहानियां लिखने वाले जो हैं वो थिएटर के लिए अच्छा स्क्रिप्ट लिखने लगेंगे, तो एक अच्छा थिएटर तख्लीक कर सकेंगे। बहुत शुक्रिया वकार साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपने बहुत अच्छा इसमें एक हमें एक इंसाइट आपने प्रोवाइड की कि थिएटर इंडस्ट्री पाकिस्तान में किस तरह से काम कर रही है और क्या किस तरह से हम जिद्दत ला सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, ये था डॉक्टर वकार साहब थे हमारे साथ और मौजूद थे, और इन्होंने बहुत ही उम्दा और मुख्तसर और जामे अंदाज में एक पाकिस्तान की थिएटर इंडस्ट्री को हम किस तरह से बेहतर बना सकते हैं उसके ऊपर अपने तासुरात पेश किए। आप लोगों से सब नाजरीन के लिए एक चीज़ मैं साथ ये भी बताती चलूँ कि जैसे वकार साहब ने अभी कहा कि हमें अपनी कहानियों की ज़रूरत है। आप लोग अपनी कहानियाँ सामने लाएं, हमें भेजें। नाइटिंगेल आर्ट्स यहाँ पर इसीलिए है। आपके पास कोई भी अच्छा आइडिया है, कोई भी अच्छी कहानी है, हमें भेजें, हम उस पर काम करेंगे और हो सकता है कि हम उसको आगे प्रोडक्शन की तरफ भी लेके जाएं। एक अच्छा थिएटर जहाँ पे फैमिलीज वाले लोग आके उसको देख सकें, जैसे अनवर मकसूद साहब लिखते हैं, कॉपी कैट्स प्रोडक्शन है, एक अच्छा थिएटर वो दे रहे हैं जिसको फैमिलीज देखने जाती हैं। तो अपनी कहानियों के साथ आगे आइए। ये मत सोचिए कि आपके पास कहानी है तो उसका क्या होगा, उसका कुछ ना कुछ हो जाएगा। ज्वाइन नाइटिंगेल आर्ट्स,